बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या प्यारी बहनों, आपके साथ भी अक्सर ऐसा होता है कि आप सबका दिल से सोचती हैं, हर एक की मदद करती हैं, लेकिन बदले में आपको सिर्फ इस्तेमाल किया जाता है। लोग आपकी सादगी को आपकी कमज़ोरी समझ लेते हैं। अगर हाँ तो याद रखिए, सीधा दरख्त सबसे पहले काटा जाता है, क्योंकि उसको काटना आसान होता है। इस दुनिया में आम सादा औरत को दुनिया सुख से जीने नहीं देती। अब वक्त आ गया है, आप अपनी सादगी की चादर को उतार फेंकें और एक मजबूत और होशियार और स्मार्ट औरत बनकर जो है ना, इस दुनिया में जिए। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूँ मैविश और आप देख रहे हैं मैविश खान व्लॉग। मेरी प्यारी प्यारी बहनें कैसे हैं? यहाँ मौसम चेक करें कि इंतहाई खूबसूरत मौसम हो रहा है। जैसे हम भोली सी ख़वातीन के दिल खूबसूरत है ना, बिल्कुल ऐसे ही ये मौसम इतना हसीन और ख़ूबसूरत हो रहा है। अच्छा, हम अपने टॉपिक पे बात करते हैं। बैकग्राउंड आपको बता लूँ कि रैंडमली घर के काम कर रही थी, साथ साथ आप मेरी रूटीन देखिएगा और साथ हम इस खूबसूरत से टॉपिक पे बात कर लेते हैं। यहाँ प्यारी बहनों से गुजारिश है, मेरी छोटी सी एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक देखना है, समझना है और इस पर अमल भी करना है। सभी पॉइंट बराबरली जो है ना वो इम्पॉर्टेंट है, इसलिए आपने पूरी वीडियो को एंड तक देखना है। हम बात करने वाले हैं भोली से होशियार बनने का सफ़र। ये एक वीडियो नहीं बल्कि आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है, अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख लेती हैं। चालाक और स्मार्ट औरत का सबसे बड़ा हथियार उसकी खामोशी होती है। अब प्यारी बहनों, आज मैं आपको 5 तरीके बताऊंगी जो आपको चालाक, ज़हीन और स्मार्ट बना देंगे, ताकि कोई भी आपकी शराफत का जो है ना वो फ़ायदा ना उठा सके। अच्छा, हम ख़वातीन इतनी भोली होती है ना कि हम किसी की किसी बात को समझ ही नहीं पाती। अच्छा, पहला काम जो आपने करना है ना, वो आपने क्या करना है कि हर बात पर हाँ कहना बंद कर दें। सबसे पहली बात, अपनी हाँ की कीमत बनाएं। एक भोली औरत जो होती है ना, वो सबको खुश करने के चक्कर में जायज़ व नाजायज़ हर बात मान लेती है, लेकिन स्मार्ट औरत जानती है कि हाँ ना कहाँ कहना है। तो प्यारी बहनों, जब आप अपनी हदें, अपनी बाउंड्रीज़ तय करती हैं ना, तो लोग आपकी इज़्ज़त करना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए यहाँ मैं अपनी प्यारी बहनों से सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि सबसे पहले आप इस चीज़ को जांचें कि आपके इर्द गिर्द जो भी ख़वातीन हैं, जिनकी बहुत इज़्ज़त है, जिनकी बहुत लोग रिस्पेक्ट कर रहे हैं ना, वो हर बात पर हाँ नहीं कहती, लेकिन उन्होंने अपनी एक ख़ास किस्म की बाउंड्रीज़ जो है ना वो सेट की होती हैं और वो उसी बाउंड्रीज़ के अंदर लोगों को रखती हैं। दूसरी चीज़ कि अपने राज और ख़ामियाँ हर एक के सामने मत खोलें। मैं अपनी प्यारी बहनों को यही कहूँगी कि अपने जज्बात पर काबू रखना सीखें, लेकिन अपने राज और अपनी जो है ना ख़ामियाँ हर एक के सामने ना खोलें। अगर हमें कुछ अच्छा नहीं बनाना आता ना, तो हम फ़ौरन कह देती हैं कि नहीं, मुझसे तो ये काम अच्छा नहीं होता। जबकि दूसरी तरफ जो स्मार्ट होती है ना, वो कहती है कि हाँ मैं कोशिश तो करती हूँ, अगर अच्छा हो जाए तो वेल एंड गुड, नहीं होता तो अगली बार हो जाएगा। तो ये चीज़ होती है उस स्मार्ट औरत के अंदर। जब आप अपना हर राज, अपनी हर तकलीफ़ हर एक को बता देती है ना, तो आप सामने वाले को अपने ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने का हथियार थमा देती हैं। क्योंकि चालाक और स्मार्ट औरत का सबसे बड़ा हथियार इसकी खामोशी और इसका राज न्याज़ ताबा होता है। मेरी प्यारी बहनों, तो आपने अपनी कमज़ोरियाँ, अपनी वीकनेसेस सबसे पहले लोगों को बताना बंद कर देनी है। देखें, कोई इंसान भी परफेक्ट नहीं होता। हर एक के अंदर जहाँ बहुत सी खूबियाँ होती हैं, साथ साथ कुछ हर इंसान की वीकनेसेस होती हैं, लेकिन जो स्मार्ट और चालाक होती हैं वो अपनी कमज़ोरियाँ ना तो किसी को पकड़ने देती हैं और ना ही किसी को बताती हैं। और हम लोग क्या, हम सीधी बनने के चक्कर में कि जी हम तो बड़ी सीधी सादी हैं, हम बड़ी स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, हम हर चीज़ करती हैं। तो प्यारी बहनों, अब वो ज़माना नहीं रहा कि आपने स्ट्रेट फॉरवर्ड हर बात में होना है। आपने अपने राज, अपनी कमज़ोरियाँ छुपा कर रखनी है। आपने ये अपना हथियार जो है ना, किसी को नहीं थमा देना अपनी कमज़ोरियाँ बताकर। तीसरी चीज़ कि जज्बाती फ़ैसलों की बजाय आपने दिमाग से काम लेना है। ठीक है, दिल से सोचना अच्छी बात है, लेकिन दुनिया के मामले में ना दिमाग का इस्तेमाल बहुत ज़रूरी है। अक्सर हम दिल के मामले में ना बहुत होती हैं हम ख़वातीन नाजुक, हम दिल कहती हैं कि हाँ हमारा जो है दिल पिघल गया, नहीं हमें ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन अब वो ज़माना नहीं रहा मेरी प्यारी बहनों, तो आपने दिमाग का इस्तेमाल लाजमी करना है। जब भी कोई फ़ैसला करना हो ना, तो फ़ौरन जज्बाती ना हो, 2 मिनट ठहरें, सोचें इसका नतीजा आपके लिए क्या होगा। अपने साथ मुखलिस बने, ठीक है, तभी आप अपनी इज़्ज़त
ترقی کروا پائیں گی اور آپ ایک سمارٹ عورتوں میں شامل ہوں گی، کیونکہ اگر آپ اپنا خیال نہیں رکھیں گی نا تو دنیا بھی آپ کا خیال نہیں رکھے گی۔ تو اس لیے میری پیاری بہنوں، آپ نے جو ہے نا اپنا ضرور خیال رکھنا ہے اور لوگوں کے ساتھ باؤنڈری سیٹ کرنی ہے، کسی کو بھی کوئی فری ہینڈ نہیں دینا۔ اگلی چیز، چوتھی پوائنٹ میرا کہ باڈی لینگویج کو مضبوط بنائیں۔ آپ کا انداز گفتگو، آپ کے اٹھنے بیٹھنے کا جو طریقہ ہوتا ہے نا، وہی لوگوں کو بتا دیتا ہے کہ آپ اندر سے کتنی مضبوط ہیں۔ آپ نے جھک کر نہیں چلنا، آپ نے نظر چرا کر بات نہیں کرنی۔ یہ جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ آپ کو بھولا اور کمزور دکھاتی ہیں۔ تو اس لیے میری پیاری بہنوں، ہمیشہ کانفیڈنٹ جو ہوتی ہے نا عورت، کچھ آپ نے دیکھی ہوں گی جو بالکل پڑھی لکھی بھی نہیں ہوں گی، لیکن وہ لوگوں میں اتنے کانفیڈنٹ سے بیٹھی ہوں گی، بات کریں گی۔ ہمارے اندر سب کچھ ہوگا لیکن ہم جھک کر، نظریں چرا کر اور ایسے شرما کر، تو ایسا آپ نے نہیں کرنا۔ اب وہ زمانہ نہیں رہا۔ ہمیشہ آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کریں، آواز میں ٹھہراؤ رکھیں اور چہرے پر ایک پرسکون اعتماد جو ہے نا وہ آپ نے ضرور رکھنا ہے۔ تو پیاری بہنوں، اگر آپ ان میں سے کسی ایک بات پر بھی عمل کریں گی نا تو آپ کو بہت ہی زیادہ جو ہے نا وہ فائدہ ہونے والا ہے۔ اچھا، میرا پانچواں پوائنٹ کہ خود کو خود کفیل بنائیں، ٹھیک ہے؟ دوسروں پر انحصار کرنا چھوڑ دیں، چاہے وہ جذباتی سہارا ہو یا فائنینشلی مالی۔ جب آپ اپنے قدموں پہ کھڑی ہوتی ہیں نا یا اپنے کام خود کرنا سیکھتی ہیں تو کوئی بھی آپ کو دبانے کی ہمت نہیں کر سکتا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ خواتین جو ٹوٹلی کسی پر ڈیپینڈ ہوتی ہیں نا، بھلے وہ ان کے امیاں ہوں یا کوئی بھی نا، تو وہ اس طرح سے مضبوط نہیں ہوتی۔ اس لیے پیاری بہنوں، معلومات حاصل کریں، نئی چیزیں سیکھیں اور اپنے ذہن کو تیز بنائیں، لیکن آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے خود کفیل ہونا ہے، انڈیپینڈنٹ ہونا ہے اپنی ذات کے لیے، اپنے لیے، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے میں اپنی پیاری بہنوں کو یہی کہنا چاہوں گی کہ آپ نے جو ہے نا آج سے مضبوط بننا ہے، اپنی باؤنڈری سیٹ کرنی ہے، کسی کو بھی اپنی کوئی بھی کمزوری نہیں بتانی، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہے نا آپ نے جن چیز پر عمل کرنا ہے کہ آپ نے کانفیڈنٹ بننا ہے۔ کانفیڈنس اتنا ہونا چاہیے کہ آپ کو کسی کے سامنے کہیں بھی جا کر بٹھا دیا جائے نا تو آپ میں بات کرنے کی طاقت ہو، ٹھیک ہے؟ سب انسان ہیں، ہمارے جیسے انسان ہیں، اکثر ہم نا بہت زیادہ گھبرا جاتی ہیں لوگوں میں۔ کیوں بھائی؟ وہ بھی تو ہماری طرح اللہ کی بنائی ہوئی مخلوق ہے نا۔ تو پیاری بہنوں، یاد رکھیں، ہوشیار اور سمارٹ بننے کا مطلب کسی کا برا چاہنا یا ظالم بننا بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کا مطلب صرف اتنا ہے کہ آپ کو دوبارہ کوئی دھوکہ نہ دے سکے، کوئی آپ کے جذبات کے ساتھ نہ کھیل سکے۔ بہت زیادہ جب ہم اچھی بنتی ہیں نا تو یقین مانیں اس چیز کا ہم بہت زیادہ نقصان بھی اٹھاتی ہیں۔ میں نے خود بہت زیادہ نقصان اٹھائے ہیں، تو اپنے تجربات سے وہ چیزیں جو میں نے خود آزمائی ہوتی ہیں وہی اپنی پیاری بہنوں کو بتاتی ہوں۔ تو آپ اللہ کی بنائی ہوئی ایک خوبصورت اور طاقتور تخلیق ہے، اپنی قدر کو پہچانیے اور آج ہی نئی جو ہے نا اور مضبوط سفر شروع کریں۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کے دل کو چھوئی ہے نا تو آپ کے ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے، چینل کو سبسکرائب کرنا ہے اور اپنے پیاروں کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ، ٹیک کیئر، جزاک اللہ۔